मोहम्मद ताहिर असलम साहब की अदालत में एक मामू है और एक भांजा है। ये दोनों पेशी पर आए हैं। इतने में अदालती कमरे के अंदर से एक शख्स खड़ा होता है, पिस्टल ली, गोली मारी, फरार हुए और भाग गए। ये मामला क्या है? अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। कल गुजरांवाला की सेशन अदालत के जज मोहम्मद ताहिर असलम साहब की अदालत में दो लोग, एक मामू है और एक भांजा है। ये दोनों पेशी पर आए हैं। जो तस्वीर आपको नजर आ रही हैं ये मामू और भांजा की तस्वीर हैं। जैसे ही ये दोनों कमरे अदालत में दाखिल होते हैं, हेयरिंग का इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारी हेयरिंग होगी तो हम उसमें शामिल होंगे। इतने में अदालती कमरे के अंदर से एक शख्स खड़ा होता है, पिस्टल निकालता है और दोनों मामू और भांजा को गोलियां मार देता है और फिर वहां से फरार भी हो जाता है। अमूमी तौर पर बहुत सी खबरें, बहुत से वकूए हमने देखा। बख्शी खाने में कत्ल हो जाते हैं लोग, कोर्ट रूम के एंट्रेंस गेट पर हो जाते हैं, एग्जिट गेट पर हो जाते हैं, अहाता अदालत में दाखिल होने वाले मेन गेट पर हो जाते हैं, चैम्बर्स में कत्ल हो जाते हैं। लेकिन कमरा अदालत का वकूआ बड़ा अनहोना वकूआ है जो इस मर्तबा बदकिस्मती के साथ पेश आ गया। जो वीडियोस हैं वो आप लोग देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा वायरल हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि इनको इनके प्यारे इनकी लाशों को किस तरह से संभाल रहे हैं, उठा रहे हैं, रख रहे हैं। पॉलिसी की वजह से मैं वो वीडियो तो आपको नहीं दिखा सकती, लेकिन बहुत से लोगों ने इन वीडियोस को वायरल किया तो यकीनन आप लोगों तक पहुंच चुकी होंगी। ये मामू और भांजा किस मुकदमा की पेशी पर अदालत आए थे? अदालत में कत्ल करने वाला कातिल कौन था? इसकी दुश्मनी आखिर क्या थी? पिस्टल ली, अदालत में दाखिल हुए, अदालती कमरे के अंदर आए, गोली मारी, फरार हुए और भाग गए। ये मामला क्या है? इस वकूआ को समझने के लिए आपको आज से 2-2.5 साल पहले वाक़े पर जाना होगा जो कि 2022 में पेश आया था। गुजरांवाला का एक बड़ा मशहूर मोहल्ला है, उस मोहल्ले का नाम है इस्लामाबाद मोहल्ला। यहां पर दो बरादरियां रहती हैं, दोनों बरादरियां बट बरादरियां हैं। एक बरादरी का सरबराह है इमरान बट और दूसरी बट बरादरी का सरबराह है साकिब बट। इमरान बट की जो फैमिली है उनकी अहलिया का नाम है बरसला और इनके 3 बेटे हैं और एक बेटी है। एक बेटी जो है उसका नाम है नादिया और जो बाकी 3 बेटे हैं उनका नाम सुन लीजिए, ईमान रब्बी बट, नंबर 2 अताए रब्बी बट, नंबर 3 शान रब्बी बट। ये 3 बेटे हो गए। इनमें सबसे बड़ा ईमान रब्बी बट है, फिर अताए रब्बी बट है और फिर सबसे छोटा जो है वो शान रब्बी बट है। नादिया जो है वो शादीशुदा है और उसके शौहर का नाम है अब्दुल्ला। ये दोनों बरादरियां हैं तो बट बरादरी, दोनों ही बट हैं, लेकिन दोनों की आपस में चपकलश चलती रहती है। ये चपकलश जो है वो दुश्मनी में बदल चुकी है और दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं। 29 अप्रैल को 27 रमज़ानुल मुबारक को बरसला अपने छोटे बेटे शान रब्बी बट और अपने दामाद मोहम्मद अब्दुल्ला के साथ अपनी एक सहेली के यहाँ महफिल मिलाद पर जाती है और उस सहेली का नाम है मिसेस रेहाना। रात का 1 बज गया है और अब जाके महफिल मिलाद का इख्तिताम हुआ। जब इस महफिल मिलाद का इख्तिताम हुआ तो फिर ये वहाँ से उठी और अपने दामाद और बेटे के साथ वापस अपने घर आ रही होती है कि तारिक पार्किंग एक पॉइंट, एक जगह का नाम है, वहाँ पहुँचती है तो पहुँचते सार देखती है कि सामने दोनों बड़े बेटे खड़े हुए हैं, ईमान रब्बी बट और अताए रब्बी बट। वहाँ अपने बेटों की तरफ जाने ही लगती है कि अचानक से 2 बाइक्स बड़ी स्पीडी आती हैं। इन 2 बाइक्स के ऊपर 4 लोग सवार हैं। इनमें से एक है अली बट,
یہ مخالف برادری یعنی ثاقب بٹ کا بھانجا ہے. اس کے ساتھ 3 اور ساتھی بھی ہیں, ٹوٹل 4 لوگ ہیں. انہوں نے شدید فائرنگ کی اور فائرنگ کرنے کے بعد یہ موقع سے بھاگ گئے یعنی فرار ہو گئے. دونوں بیٹوں پر فائرنگ کی. یہ سارا میدان جنگ ماں اپنی آنکھوں سے دیکھتی رہی, جو کہ اس کیس کی عینی شاہد بھی ہے. ماں نے فوراً 1122 پر کال کی اور اس کے بعد 15 پر کال کی. 1122 آیا, 15 آئی. 1122 نے اپنا ٹریٹمنٹ کیا اور فوراً ہاسپٹل لے گئے. ہاسپٹل لے جانے پر ڈاکٹرز نے بتایا کہ ایمان ربی بٹ اب اس دنیا میں نہیں رہا, جبکہ عطائے ربی بٹ بچ گیا اور اس کو ٹریٹمنٹ دیا گیا. یہ میں آپ کو 2022 کی بات بتا رہی ہوں. ایمان ربی بٹ کے قتل کا مقدمہ 2022 29 اپریل کو پولیس اسٹیشن ماڈل ٹاؤن گجرانوالہ میں درج ہوا, جس کی مدعیہ بنی ان کی سگی ماں برسلا. اس میں گرفتار ہوا ملزم علی بٹ. یہ نامزد مقدمہ تھا جس میں نامزد نام لکھا گیا تھا پہلے تو علی بٹ کا, اور پھر اس کے ساتھ 3 لوگ اور شامل کیے گئے تھے جو کہ 3 نامعلوم تھے. جب تفتیشیں ہوئیں, تفتیشی کے پاس یہ فیملی جاتی رہی تو پھر ایک تتیمہ بیان لکھا گیا اور اس تتیمہ بیان میں ثاقب بٹ کا نام بھی مینشن کیا گیا, جس کو پولیس نے بعد میں گرفتار کیا. جب پولیس نے ان کو گرفتار کیا تو انہوں نے اپنی ضمانتیں فائل کی عدالتوں میں, اور کچھ دیر کے بعد ان کی ضمانت منظور ہوئی, اور ضمانت منظور ہونے کے بعد یہ باہر آئے اور پھر یہ ٹرائل چلتا رہا. وکلا ان کے پیش ہوتے رہے. اس مقدمے میں 29 اپریل کو دونوں ماموں اور بھانجا عدالت پیش ہوئے اور انتظار کر رہے تھے اپنی پیشی کا کہ اتنے میں عدالتی احاطہ میں ایک سانحہ پیش آیا, ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. اتنے میں آذان نام کا لڑکا پسٹل نکالتا ہے, گولیاں مارتا ہے, ماموں کو بھی, بھانجے کو بھی, اور وہاں پر موجود اور رشتہ داروں کو بھی, جن میں عثمان اور آفتاب بھی شامل ہیں. یہ تمام لوگ شدید مضروب ہوتے ہیں. ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جاتا ہے اور ملزم اتنے میں وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. اب علی بٹ جو کہ بھانجا ہے اور ماموں ثاقب بٹ دونوں اس افسوسناک واقعے میں قتل ہو گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آذان کون ہے, یہ کس کا مخالف ہے, اسے کس نے بھیجا ہے, اس کی بیک پر کون ہے, اس کیس میں ماسٹر پلانر کون ہے. اس سارے سوالوں کا جواب, ان تمام سوالوں کا جواب دے گی ہمیں پولیس, جو کہ کرے گی اس کیس کی تفتیش. کیا پتا عمران بٹ کی برادری سے کسی نے اس کو بھیجا ہے, سوالیہ نشان, یا ثاقب بٹ کی فیملی سے ہو سکتا ہے کسی تیسرے نے اس دشمنی کا فائدہ اٹھایا ہو اور اس کو استعمال کیا ہو اپنی دشمنی نکالنے کے لیے, اپنا غصہ نکالنے کے لیے. جس کی خبر آئی جی صاحب تک پہنچی, آئی جی صاحب نے اس کا فوراً سے نوٹس لیا اور یہ کہا کہ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, فوراً سے اس کے ملزمان کو گرفتار کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے انچارج سیکیورٹی سیشن کورٹ امجد ناصر صاحب کو معطل کر دیا, یعنی کہ سسپینڈ کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ کانسٹیبل شہریار, کانسٹیبل محمد اسجد اور اے ایس آئی ارشد علی کو نہ صرف معطل کیا بلکہ ان پر مقدمہ بھی درج کیا. تینوں پر لاپرواہی کا مقدمہ درج کیا گیا اور اس پر کہا گیا کہ اس مقدمے کی تفتیش انتہائی شفافیت کے ساتھ کی جائے گی. جبکہ سیکیورٹی انچارج کی یہ ذمہ داری تھی کہ اس جگہ تک اسلحہ پسٹل پہنچا تو کیسے پہنچا. لاپرواہی تو اس کی بھی تھی, لیکن اس کو صرف اور صرف معطل ہی کیا گیا. اب یہ سارے کا سارا قصہ ہے. سی پی او گجرانوالہ ایاز سلیم صاحب تک جب یہ خبر پہنچی تو یہ فوراً موقع پر گئے. وہاں پر جا کر سارے وقوع کو دیکھا اور یہ کہا کہ بہت جلد ملزمان کو گرفتار کریں گے اور ذاتی
पेन लेकर इस केस को जल्द अज जल्द मिचोर भी करेंगे। अब पुलिस इन मुल्जिमान तक पहुंचने की कोशिश कर रही है और मालूमात इकट्ठी कर रही है। जैसे ही मुल्जिमान गिरफ्तार होंगे तब जाकर पुलिस की जानिब से जो स्टेटमेंट आएगी, जो तस्दीकी खबर होगी, वो हम आपको बताएंगे। थैंक यू।